बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा शौहर बैरून मुल्क रहता था और मेरे देवर की परफ्यूम की दुकान थी। मुझे परफ्यूम बहुत पसंद थे, तो मेरा देवर रोज़ाना रात को मुझे परफ्यूम ला कर देता, जिसे सूंघते ही मैं बेहोश हो जाती। और सुबह जब मेरे जिस्म से खुशबू आ रही होती, एक रात परफ्यूम सूंघने का मैंने बहाना किया और बेहोश हो गई। फिर उस रात जो मेरे साथ हुआ, मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि रात को मेरे साथ ज़िंदगी में कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जिन पर हम हद से ज़्यादा भरोसा कर बैठते हैं, और वो रिश्ते महज धोखे के सिवा और कुछ नहीं होते। कभी कभी इंसान को ठोकर वहाँ से लगती है जहाँ से उसके गुमान में भी नहीं होता। कुछ ऐसा ही मेरे साथ भी हुआ। मेरा नाम फातिमा है। मुझे हमेशा से ये एक आदत थी, या फिर शौक कह लीजिए, कि मैं जब भी तैयार होती तो बहुत सारा परफ्यूम लगाना ना भूलती। मुझे हमेशा से ही परफ्यूम की महक बहुत पसंद थी। मैं हमेशा एक ख़ास किस्म का ही परफ्यूम इस्तेमाल किया करती थी। जब मेरा रिश्ता हुआ तो मेरे घर में सभी लोग मुझे तंग करने लगे कि तेरी तो अपने परफ्यूम की देवर की दुकान है, तो हर रोज़ उससे परफ्यूम मंगवा कर लगाती रहना। मैं भी ये सोचकर खुश होती थी कि चलो घर की ही परफ्यूम की दुकान है, क्योंकि जिस हिसाब से मैं परफ्यूम लगाती थी, एक दो रोज़ में ही पूरी शीशी खाली हो जाती। मैं उन लोगों में से थी जिन्हें परफ्यूम से इश्क था। मेरी अम्मा तो मेरी इस आदत से बहुत ही तंग थी और हर दफ़ा मुझे इसी बात पर टोकती रहती कि लड़कियों को इतनी ज़्यादा खुशबू नहीं लगानी चाहिए। मैं हमेशा माँ की बात सुनकर हंस पड़ती और अम्मा से कहती कि मुझ पर कौन से जिन्नात आशिक होने वाले हैं जो आप इतनी परेशान होती हैं। अम्मा फिक्रमंद होकर कहती कि बुरा वक्त बताकर नहीं आता, और मैं नहीं चाहती कि खुदा न खास्ता तेरी इस आदत की वजह से तुझे कोई परेशानी उठानी पड़ जाए। मैं अम्मा की छोटी लाडली बेटी थी, इसलिए अम्मा को मेरी बहुत ही ज़्यादा फिक्र रहा करती थी। अम्मा हर छोटी छोटी बात पर ऐसे ही रोक टोक किया करती थी, लेकिन मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि अम्मा की हर बात मेरे भले के लिए होती है। शादी के रोज़ जब मैं दुल्हन बनी तो मैंने उस दिन भी ढेर सारा परफ्यूम लगाया। अम्मा मुझसे पूरी तरह नाराज़ हो गई, कहने लगी कि क्यों अपनी बर्बादी को दावत देती है। मैं अम्मा की बात को फिर से नज़रअंदाज कर चुकी थी। मेरी शादी असद से हुई थी। असद परदेसी थे। शादी के लिए वो कुछ दिन छुट्टी लेकर आए और हम दोनों की शादी हो गई। जब मैं ससुराल पहुंची तो मेरा देवर मुझे तंग करने लगा कि भाभी, आप तो मेरी दुकान ही खाली करवा देंगी। मेरा देवर अजहर एक बहुत हंसमुख इंसान था, और असद के जाने के बाद वो मेरे साथ बहुत हंसी मजाक किया करता। मेरे ससुराल में ज़्यादा लोग नहीं थे, सिर्फ मेरा देवर अजहर और उसकी बीवी शुमाइला हमारे साथ रहते थे। दो ही नंदे थीं, दोनों ही शादीशुदा थीं। असद की शादी बड़े होने के बावजूद भी देर से हुई थी, क्योंकि वो काफ़ी सालों बाद वतन वापस लौटे थे। इसीलिए पहले मेरे देवर अजहर की शादी शुमाइला से हो गई, और जब असद वापस आए तो फिर उनकी बहनों ने मुझे असद के लिए पसंद करके हम दोनों की शादी करवा दी। शादी की रात जब असद मेरे पास आए तो असद ने मुझे मुंह दिखाई में भी बहुत ही बेहतरीन परफ्यूम तोहफे में दिया था, और मेरी खुशी की इंतहा न रही। वो कहने लगे कि उनकी बहनों ने उन्हें बताया था कि मुझे परफ्यूम से इश्क है, इसलिए उन्होंने मुझे मेरा इश्क ही तोहफा करना मुनासिब समझा। असद मेरा हाथ थामकर अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे थे, और मैं अपने आप को बहुत ही खुशकिस्मत तस्वर कर रही थी। मैं बहुत हसीन भी थी, और असद के साथ ने मुझे पूरी तरह मुकम्मल भी कर दिया था। असद शादी के बाद 15 दिन ही मेरे साथ गुजारने वाले थे, क्योंकि उन्हें वापस जाना था। उन 15 दिनों में असद ने मुझे इस कदर खुशियाँ दी थीं कि मेरे लिए बयान करना मुश्किल था। मैंने जो ये सोच कर घबराए जाया करती थी कि न जाने असद का मिजाज कैसा होगा, अब बहुत ही मुतमईन हो चुकी थी, क्योंकि उनकी आदतें काफ़ी हद तक मेरे जैसी ही थीं। वो एक बहुत ही खुश इखलाक इंसान थे। वो अपने घर वालों पर जान छिड़कते थे। उनके लिए उनकी बहनें और भाई ही उनकी ज़िंदगी थे, क्योंकि उनके माँ बाप का बहुत जल्दी इंतकाल हो गया था, और उन्होंने अपने घर की सारी जिम्मेदारी अपने कंधों पर उठाई हुई थी। असद की हैसियत घर में बड़े भाई के बजाय एक बाप की तरह थी, इसीलिए असद के तीनों बहन भाइयों ने मुझे भी अपनी माँ का दर्जा दिया था। मेरा देवर अजहर तो हर वक्त मेरे आगे पीछे फिरता, और असद के यहाँ ना होने की वजह से मेरे तमाम काम वही करता। असद को गए 8-10 दिन ही हुए थे कि जब मैं बग़ैर परफ्यूम के घर के काम में मसरूफ़ थी,
अज़हर दुकान से किसी काम से घर आया तो मुझे तंग करते हुए कहने लगा, भाभी आज आपने खुशबू नहीं लगाई। मैंने धीमे से मुस्कुराकर कहा कि सारी खुशबुएं ख़त्म हो गई हैं और अब लाने वाला भी कोई नहीं। मेरा इशारा असद की तरफ था। अज़हर कहने लगा कि भाभी आपने ये क्या गैरों वाली बात कर दी, मेरी अपनी दुकान है, रोज़ दुकान से आते हुए आपके लिए अलग अलग खुशबू लेकर आऊँगा और फिर जो आपको पसंद आएगी वही लगा लिया करना। अज़हर की बात सुनकर मैं खुश हो गई। मैंने कहा कि ठीक है, इस तरह मैं नई नई खुशबू भी चेक कर लूँगी। असद के जाने के बाद ज़िंदगी कुछ उदास हो गई थी। अपना घर छोड़ने का दुख तो हर लड़की को होता है, लेकिन मुझे साथ साथ शौहर की जुदाई भी बर्दाश्त करना पड़ रही थी। मैं हर मुमकिन अपना ध्यान बटाने की कोशिश कर रही थी। मैं सारा दिन घर के कामकाज में अपनी देवरानी शुमाइला के साथ मसरूफ़ रहती और सोने से कुछ देर पहले असद के साथ फ़ोन पर बात हो जाती। असद और मैं एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करने लगे थे। असद अक्सर ही मुझसे कहते कि वो जल्दी मुझे अपने पास बुला लेंगे और हम दोनों हमेशा के लिए परदेस में रहेंगे। मैं भी अपनी ज़िंदगी अपने शौहर के साथ गुजारना चाहती थी। शादीशुदा होकर भी तन्हाई का अजाब सहना मेरे लिए बहुत मुश्किल था और असद का भी कुछ यही हाल था। मेरे घर में भी दिल नहीं लगता था क्योंकि शुमाइला बहुत ही खामोश मिजाज थी। वो खामोशी से सारा दिन घर के काम काज करती और सिर्फ काम की बात करती, जबकि मैं हमेशा से ही बहुत ज़्यादा बातें करने की आदी थी। इसलिए जैसे ही अज़हर घर होता तो मैं उसके साथ बातों में लग जाती। मेरी अज़हर से काफ़ी अच्छी दोस्ती हो गई थी। मैं रात के खाने के बाद काफ़ी देर लाउंज में बैठकर अज़हर के साथ गपशप लगाती, लेकिन शुमाइला कभी हमारे साथ आकर ना बैठती। अगर मैं कामों में मसरूफ़ होती तो अज़हर मेरे आगे पीछे घूमता फिरता, लेकिन शुमाइला का रवैया मुझे कुछ सर्द सा महसूस होता। मैं ये सोचकर कुछ नहीं कहती थी कि हर किसी का मिजाज एक जैसा नहीं होता। शायद वो फितरतन खामोश मिजाज और संजीदा थी। एक रात असद से बात करने के बाद मैं सोने की तैयारी कर रही थी कि जब ही अज़हर मेरे लिए पहली दफ़ा परफ्यूम लेकर आया और मैं बहुत खुश हुई और मैंने अज़हर के जाते ही फ़ौरन परफ्यूम को खोलकर सूंघा तो अचानक ही मुझे चक्कर सा महसूस हुआ और मैं बेड पर लेट गई। कुछ ही लम्हों में मैं अपने होश खो चुकी थी और सुबह मेरी आंख खुली तो ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरा जिस्म टूट रहा हो। मैं उठकर बैठ गई। मेरे वजूद से पूरी तरह परफ्यूम की महक आ रही थी और मैं हैरान थी क्योंकि मैंने परफ्यूम सिर्फ सूंघा था, अपने जिस्म पर नहीं लगाया था। मुझे कुछ भी ठीक से याद नहीं था कि रात को दरअसल हुआ क्या था। शायद मैंने परफ्यूम लगा लिया होगा, यही सोचकर मैं इस बात को नज़रअंदाज कर गई और मामूल के मुताबिक उठकर घर के कामों में मसरूफ़ हो गई। शाम ढली जब अज़हर आया तो पूछने लगा, भाभी आपको परफ्यूम की महक कैसी लगी? उसकी बात सुनकर मैं कुछ देर सोचते हुए कहने लगी कि परफ्यूम की महक तो बहुत अच्छी थी, लेकिन उसे सूंघकर मुझे अजीब सा एहसास हो रहा था, जैसे चक्कर आ रहे हों। मेरी बात सुनकर अज़हर हंस पड़ा और कहने लगा, भाभी हो सकता है कि आपने पहली दफ़ा बहुत तेज़ खुशबू महसूस की हो और इसीलिए आपको चक्कर आ गए हों। आज आप वो खुशबू ना लगाइएगा, मैं दूसरा परफ्यूम ला कर दूंगा, वो ट्राई कीजिएगा। मैंने हंसकर अज़हर से कहा कि नेकी और पूछ पूछ, इससे अच्छी और क्या बात हो सकती है। मेरी हंसी पर शुमाइला ने एक नज़र पलट कर मेरी तरफ देखा और दोबारा बर्तन धोने में मसरूफ़ हो गई। मुझे शुमाइला का यूं देखना कुछ अजीब सा लगा। शायद उसे मेरा और अज़हर का बात करना अच्छा नहीं लग रहा था। इसलिए उस रात मैं अज़हर के साथ बात करने नहीं बैठी बल्कि सीधे कमरे में चली आई। रात फिर अज़हर मेरे लिए एक नया परफ्यूम लेकर कमरे में आया और पूछने लगा, भाभी आज आप जल्दी कमरे में आ गई, आपकी तबीयत तो ठीक है? मैंने मुस्कुराकर अज़हर के सवाल को टाल दिया। अज़हर के जाने के बाद मैंने जैसे ही उस परफ्यूम की महक को सूंघा, मुझे एक दफ़ा फिर सब कुछ घूमता हुआ महसूस हुआ और थोड़ी ही देर में मैं खुद से गाफिल हो गई। सुबह आंख खुली तो मेरे पूरे जिस्म से उस परफ्यूम की खुशबू आ रही थी, लेकिन मुझे अच्छे से याद था कि मैंने रात को परफ्यूम अपने जिस्म पर नहीं लगाया था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरे साथ ये सब क्या हो रहा है, लेकिन मैं अज़हर से इस बारे में कुछ नहीं कहना चाहती थी और ना ही मैं असद को बता सकती थी। इसलिए मैंने सोचा कि मैं खुद ही इस मसले का कोई हल तलाश कर लूं और मैंने ऐसा ही किया। अगली रात जब अज़हर परफ्यूम लेकर मेरे कमरे में आया तो मैंने परफ्यूम को खोल कर भी नहीं देखा और ऐसे ही उसे एक तरफ रखकर बेहोश होने का ड्रामा किया। मुझे आंखें बंद किए बिस्तर पर लेटे ज़्यादा देर नहीं गुजरी थी कि मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला था और जो कुछ उसके बाद हुआ मेरे होश उड़ गए। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मुझे जानबूझकर बेहोश किया जाता था
تاکہ میری بے ہوشی کا فائدہ اٹھایا جا سکے۔ کبھی کبھی ہم رشتوں کو جاننے اور سمجھنے میں غلطی کر جاتے ہیں، اور میرے ساتھ بھی کچھ ایسے ہی ہوا تھا۔ میں اپنے دیور اظہر پر بہت زیادہ اعتبار کرتی تھی، اسی لیے اس کے لائے ہوئے پرفیوم بہت خوشی سے سونگھ لیا کرتی تھی، لیکن مجھے ہرگز بھی اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ ان پرفیوم میں بے ہوشی کی دوا ملی ہوئی ہے۔ رات جب میں نے بے ہوشی کا ڈرامہ کیا تو کچھ ہی دیر کے بعد کمرے کا دروازہ کھول کر جو اندر انسان آیا، اس کے بارے میں تو میں کبھی گمان بھی نہیں کر سکتی تھی۔ مجھے لگا تھا کہ میرے کمرے میں آنے والا شخص اظہر ہوگا، لیکن اس وقت میری آنکھیں کھلی رہ گئیں جب میں نے دیکھا کہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ میری دیورانی شمائلہ تھی، جس نے کمرے کے اندر آ کر کمرے کا دروازہ بند کیا اور پھر پرفیوم کی شیشی اٹھا کر میرے پورے جسم پر پرفیوم لگا دیا۔ اس کے بعد اس نے موبائل سے میری کچھ نازیبا تصاویر بنائیں اور واپس کمرے سے باہر جانے لگی کہ میں اٹھ کے بیٹھ گئی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میری دیورانی میرے ساتھ ایسا بھی کچھ کر سکتی ہے، جبکہ میں نے اسے ہمیشہ اپنی بہن کی جگہ رکھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ شمائلہ میرے ساتھ یہ سب کیوں کر رہی ہے، اس لیے میں نے اسے فوراً آواز دے کر روکا۔ میری آواز پر وہ اچھل پڑی۔ اسے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ میں بے ہوش نہیں ہوں۔ میں نے شمائلہ سے کہا کہ مجھے سب کچھ سچ سچ بتا دو کہ وہ یہ سب کیا کر رہی ہے، اور اس نے میری ایسی گھٹیا تصاویر کیوں بنائی ہیں، نہیں تو میں ابھی اسی وقت اظہر اور اسد کو سب کچھ بتا دوں گی۔ شمائلہ میری بات کا جواب دیے بنا ہی کمرے سے نکل کر بھاگنے لگی۔ میں بھی اس کے پیچھے پیچھے باہر نکلی اور اسے آواز دے کر روکنے لگی۔ شمائلہ کا کمرہ اوپر تھا۔ جیسے ہی وہ سیڑھیاں چڑھنے لگی میں نے زور سے اسے ایک اور آواز لگائی، وہ تو نہ رکی، لیکن اظہر اپنے کمرے سے باہر نکل آیا۔ شمائلہ اتنی بدحواس ہو گئی تھی کہ اسے یہ بھی خیال نہیں رہا کہ میری آواز سے اظہر بھی اٹھ سکتا ہے۔ اظہر کو دیکھ کر تو اس کے چہرے کا رنگ ہی بدل گیا، وہ اپنی جگہ کھڑی رہ گئی۔ اظہر جو شاید گہری نیند سے اٹھ کر آیا تھا پریشانی سے پوچھنے لگا کہ بھابھی سب خیریت تو ہے نا، آدھی رات کو یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ میرے لیے اظہر کو سچ بتانا بہت ہی مشکل تھا، لیکن میری بات عزت کی تھی، اس لیے میں نے اظہر کو بتا دیا کہ کس طرح اس کی بیوی آدھی رات کو میرے کمرے میں آ کر میری تصویریں بنا رہی تھی۔ اسد نے میری بات پر حیران ہوتے ہوئے شمائلہ کے ہاتھ سے فون کھینچا تو حیرت سے کہنے لگا کہ یہ تو میرا موبائل فون ہے۔ وہ غصے سے شمائلہ سے پوچھنے لگا کہ تم میرے فون کے ساتھ بھابھی کے کمرے میں کیا کر رہی تھی؟ لیکن شمائلہ کو تو جیسے سکتہ ہو گیا تھا، اس نے اظہر کی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ میں نے اظہر سے کہا کہ پرفیوم میں کچھ ایسا ملا ہوا تھا جس کی وجہ سے میں 3-4 راتوں سے بے ہوش ہو رہی تھی، اور شمائلہ میری اسی بے ہوشی کا فائدہ اٹھا رہی تھی۔ آخر پرفیوم میں ایسا کیا تھا؟ اظہر کہنے لگا کہ وہ دکان سے اصلی پرفیوم ہی لے کر آتا رہا ہے، لیکن آنے کے بعد وہ پرفیوم کمرے میں رکھ کر فریش ہونے چلا جاتا تھا، اور پھر کھانے سے فارغ ہو کر وہ مجھے پرفیوم دینے کمرے میں آتا تھا۔ اسے ہرگز بھی اندازہ نہیں تھا کہ پرفیوم میں کیا ملا ہوا تھا۔ اظہر نے آگے بڑھ کر شمائلہ کو بالوں سے پکڑ لیا تھا، اور شمائلہ کے ساتھ وہ بہت سختی سے پیش آ رہا تھا۔ اظہر کا جارحانہ رویہ دیکھتے ہوئے شمائلہ تھر تھر کانپنے لگی تھی، اور اس نے سب کچھ سچ سچ بتانا شروع کر دیا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ وہ پرفیوم میں اس وقت بے ہوشی کی دوا ملا دیا کرتی تھی جب اظہر نہانے کے لیے جاتا، اور جیسے ہی میں پرفیوم سونگھ کر بے ہوش ہوتی وہ اظہر کا موبائل فون لے کر میرے کمرے میں آتی اور میری ساری تصویریں بناتی، اور ساتھ ہی ساتھ میرے جسم پر بہت سارا پرفیوم بھی لگا دیتی تاکہ میں اظہر کے کردار پر شک کروں۔ شمائلہ کہہ رہی تھی کہ وہ صحیح موقع کے انتظار میں تھی کہ جب وہ اظہر کے کردار کی دھجیاں بکھیرتی اور ثبوت کے طور پر وہ اظہر کے موبائل میں موجود میری تصاویر کو استعمال کرتی۔ شمائلہ کے اس انکشاف نے مجھے حیران کر دیا تھا کہ وہ خود ہی اپنے شوہر کو ذلیل کرنا چاہتی تھی اور اپنے شوہر کے کردار کو داغدار بنانا چاہتی تھی۔ شمائلہ کہہ رہی تھی کہ وہ اظہر کے ساتھ شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن اس کے ماں باپ نے زبردستی اس کی شادی اظہر سے کروا دی۔ اس کے ماں باپ کا کہنا تھا کہ وہ جس لڑکے کو پسند کرتی ہے وہ شمائلہ کے قابل نہیں ہے، جبکہ وہ لڑکا اور شمائلہ ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے تھے، اور اسی لیے شادی کے بعد بھی اس کا دل اظہر کے ساتھ نہ لگ سکا، کیونکہ وہ پہلے سے ہی کسی اور کی محبت تھی۔ وہ آج بھی اسی لڑکے سے محبت کرتی تھی، اور ان دونوں کے درمیان اب بھی تعلق قائم تھا۔ وہ چھپ چھپ کر اپنے عاشق سے ملنے جایا کرتی تھی، اور یہ سب اس کے لیے بہت مشکل تھا۔ اس لیے وہ اظہر اور اپنے رشتے کو ختم کرنا چاہتی ہے، لیکن اس کے لیے سیدھی طرح یہ رشتہ ختم کرنا ممکن نہیں تھا، کیونکہ اس کے ماں باپ کبھی اسے ایسا نہ کرنے دیتے۔ وہ اپنے ماں باپ کو بھی غلط ثابت کرنا چاہتی تھی کہ انہوں نے اظہر کو
اس کی زندگی میں شامل کر کے غلطی کی ہے۔ وہ اظہر کو اپنے ماں باپ کی نظروں میں گرانا چاہتی تھی۔ وہ اپنے ماں باپ کو دکھانا چاہتی تھی کہ انہوں نے اس کے لیے غلط فیصلہ کیا ہے۔ جب میں شادی ہو کر اس گھر میں آئی اور اسد واپس پردیس چلے گئے تو شمائلہ نے دیکھا کہ اظہر میرا بہت ہی زیادہ خیال رکھنے لگا ہے اور وہ میرے آگے پیچھے گھومتا ہے۔ شمائلہ نے اسی بات کا فائدہ اٹھایا اور اس نے میرے اور اظہر کے رشتے کو دنیا کی نظر میں غلط رنگ دینے کی کوشش کرنی چاہی۔ اس نے میری دونوں نندوں کے کان میں بھی یہ بات ڈال دی تھی کہ اظہر اس سے زیادہ مجھ میں دلچسپی لینے لگا ہے۔ وہ چاہتی تھی کہ میں اپنے جسم سے اٹھنے والی خوشبو کو لے کر اظہر کے اوپر شک کروں اور وہ میرے شک کو یقین میں بدل کر اظہر کے موبائل فون میں کھینچی گئی میری تصاویر کو مجھے ہی دکھا دے اور خود اظہر سے طلاق لے کر اس گھر سے چلی جائے۔ شمائلہ کی باتوں نے میرے اور اظہر کے سر پر جیسے آسمان گرا دیا تھا۔ اظہر بے یقینی کے عالم میں شمائلہ کو دیکھ رہا تھا اور مجھے بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اپنی محبت کو حاصل کرنے کے لیے یوں اپنے ہی شوہر کو بد کردار ثابت کرنا چاہتی ہے۔ اظہر نے ایک زوردار تھپڑ شمائلہ کے چہرے پر مارا۔ اس کے لیے اپنا غصہ ضبط کرنا بہت ہی مشکل ہو گیا تھا۔ کوئی بھی غیرت مند مرد یہ بات کیسے برداشت کر سکتا تھا کہ اس کی بیوی اس کے نکاح میں ہوتے ہوئے بھی کسی غیر مرد کے ساتھ تعلق میں رہے۔ اس نے تو شمائلہ کو حد ہی کر دی۔ اپنے ناجائز تعلق کو نبھانے کے لیے اس نے ہم دونوں کو نشانہ بنا لیا۔ میرے تو یہ سوچ کر رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے کہ اگر میں شمائلہ کی اس مکاری کو نہ پکڑتی تو وہ میری نظروں میں اظہر کو پوری طرح گرا چکی ہوتی اور ہمارے گھر کی بنیاد ہل جاتی۔ اسد کو جب یہ بات پتہ چلتی تو وہ کبھی اپنے بھائی کو معاف نہ کرتے اور یوں شمائلہ کی غلطی کی وجہ سے سب کچھ تباہ و برباد ہو جاتا۔ اظہر نے شمائلہ کو اسی وقت طلاق دے کر گھر سے نکال دیا تھا اور اپنے موبائل فون میں موجود میری تمام تصویروں کو بنا دیکھے ہی ڈیلیٹ کر دیا تھا۔ شمائلہ آدھی رات کو ہی اپنا سامان لے کر نکل گئی تھی اور اظہر نے دونوں ہاتھ جوڑ کر مجھ سے معافی مانگی تھی، لیکن میں جانتی تھی اظہر کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اظہر مجھ سے کہہ رہا تھا کہ اس نے شمائلہ سے بہت محبت کی اور کبھی شمائلہ کو کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دی، لیکن شمائلہ کا رویہ پہلے ہی دن سے اس کے ساتھ کچھ ٹھیک نہیں تھا۔ لیکن اظہر یہی سوچ کر اس سے محبت کرتا رہا کہ ایک نہ ایک دن شمائلہ خود ہی اس کی بن جائے گی۔ اظہر کو بالکل بھی معلوم نہیں تھا کہ شمائلہ کا اس کے پیچھے کسی کے ساتھ افیئر تھا۔ شمائلہ اپنے بسے بسائے گھر کو اپنے ہی ہاتھوں توڑ کر نکل گئی تھی اور کچھ ہی دنوں بعد ہمیں یہ دل دہلانے والی خبر ملی کہ اس نے خودکشی کر لی ہے۔ انسانیت کے ناطے میں شمائلہ کے گھر اس کے ماں باپ سے ملنے کے لیے گئی تو اس کی ماں نے روتے ہوئے بتایا کہ شمائلہ نے جس لڑکے کے لیے اظہر جیسے مرد کو چھوڑ کر واپس آئی تھی اسی لڑکے نے شمائلہ کو اپنانے سے صاف انکار کر دیا تھا۔ وہ محض شمائلہ کے ساتھ بدگزاری کر رہا تھا اور شمائلہ اس کی محبت کے دھوکے کو سچ سمجھ بیٹھی تھی۔ اس لڑکے نے شمائلہ کو صاف لفظوں میں کہہ دیا کہ وہ ایک طلاق یافتہ عورت کو اپنے گھر کی عزت نہیں بنا سکتا، اور وہ بھی ایک ایسی لڑکی کو جس نے اپنے شوہر کی عزت کو اچھالنے کی پوری کوشش کی ہو۔ اس بات نے شمائلہ کو پوری طرح توڑ دیا تھا کہ جس شخص کی محبت میں اس نے سب کچھ تباہ کر دیا وہی شخص اسے چھوڑ کر چلا گیا۔ کچھ دن شمائلہ اپنے کمرے میں بند رہی اور پھر ایک دن اس نے اچانک ہی خودکشی کر لی۔ شاید وہ زندگی سے ہار گئی تھی۔ شمائلہ کا انجام دیکھ کر مجھے بہت ہی رونا آیا۔ ہمارے ارد گرد ایسی بہت سی لڑکیاں ہیں جو اپنی شادی شدہ زندگی کو اپنے ہی ہاتھوں برباد کر دیتی ہیں اور پھر بعد میں بھی ان کے ہاتھ کچھ نہیں آتا۔ اصل محبت وہی ہوتی ہے جو نکاح کے بعد ہو، اور اگر کبھی نکاح سے پہلے محبت ہو جائے تو بہتر یہ ہے کہ یا تو اسے محرم بنا لیا جائے یا اسے ایک بھول سمجھ کر بھلا دیا جائے۔ وقت ہر زخم کو بھر دیتا ہے اور اظہر بھی وقت کے ساتھ ساتھ زندگی میں آگے بڑھ گیا۔ میں نے ایک بہت ہی اچھی لڑکی ڈھونڈ کر اظہر کی شادی کروا دی تھی اور وہ ایک دفعہ پھر اپنا گھر بسا چکا تھا۔ اگر کوئی خسارے میں رہا تھا تو وہ صرف شمائلہ تھی جو اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھی تھی۔